बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर तुम ऊंटों को तेज भगाओगे, तेज हाँकोगे, औरतों को नुकसान हो सकता है। जरा नरमी बरतो, आसानी के साथ। नरमी का इसीलिए इस्लाम ने औरतों के साथ नरमी का मामला करने का हुक्म दिया। कुरान ने हुक्म दे दिया, वाशिरूहुन्ना बिल मारूफ, औरतों के साथ एहसान का मामला करो, भलाई का मामला करो। यार एक हदीस में फरमाया, कोई शख्स अपनी बीवी को न पीटे न मारे कि सुबह को बीवी की पिटाई करे और शाम को बीवी के साथ बिस्तर पर सोए। यार कैसा लगेगा? अभी तुमने बीवी को पीटा है और अभी तुम शाम को उससे फायदा उठाओगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ला यफरक मोमिन मोमिना, कोई मोमिन मर्द किसी मोमिना औरत को, कोई शौहर अपनी बीवी को हकीर ना समझे, ऐब उसके अंदर ना निकाले। तो मारने की परमिशन इस्लाम ने या इजाजत अता की है औरतों को, क्योंकि होता क्या है, जरा इनकी फितरत में टेढ़ापन है, टेढ़ी पिछली से पैदा हुई है तो कुछ ना कुछ तो रहेगा। तो अगर इनको एकदम छोड़ दिया जाएगा तो सर पे बैठ जाएंगी। तो इसलिए थोड़ा अदब सिखाने के लिए, लेकिन इस्लाम ने उसके भी मराहिल, एक बैठ डंडा उठाओ और शुरू कर दो पीटना, ऐसा नहीं है। इस्लाम ने स्टेप बाय स्टेप पहले उसको समझाओ, नसीहत करो, देख भाई ये आदत छोड़ दो, ये अच्छा नहीं है। फिर भी औरत नहीं मान रही है। दूसरा स्टेप क्या है? समझाने बुझाने से नहीं मान रही है, बिस्तर अलग कर दो। बिस्तर अलग करने से नहीं मान रही है तो मार सकते हो। और मारने का भी ज़ाब्ता इस्लाम ने बता दिया कि चेहरे पे न मारो, ला तज़रिबिल वजह। एक सहाबी ने पूछा, अल्लाह के रसूल, हमारा हक औरतों पे तो है, दुनिया जानती है, मर्द तो जानते हैं कि उनका हक बीवियों पे है, बीवियों का हक शौहरों पे क्या है? आपने फरमाया, बीवियों का हक शौहरों पे ये है, जो तुम खाओ वो खिलाओ, जो पहनो वो पहनाओ, जहां रहते हो वहां रखो। वला तज़रिबिल वजह, चेहरे पे ना मारो, चेहरे पे ना मारो। अगर जरूरत मार की पड़े तो, वरना मारना तो अच्छी चीज नहीं है। इस्लाम ने मार को पसंद नहीं किया है, लेकिन शदीद जरूरत अगर हाजत है तो चेहरे पे ना मारो, और इतना तेज ना मारो कि हड्डी टूट जाए, चमड़ी फट जाए। हल्की मार, एक आध चपट लगा दिया, मिसवाक से मार दिया, हल्के से। और वला तहजुर इल्ला फिल बैत, घर से बाहर न निकालो, घर से बाहर मत निकालो। अगर सजा देनी है तो घर में ही उसका बिस्तर अलग कर दो। ये इस्लाम ने रहमो करम, ये नहीं है तो क्या है मुझे बताइए। अब जो लोग औरतों को जानवरों की तरह पीटते हैं, औरतों को पैर की जूती समझते हैं, मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, उलाइका लैसू बिखयारिकुम, ये लोग जो औरतों को बेतहाशा मारते हैं, पीटते हैं, ये अच्छे नहीं हो सकते। तो लोगों सुनो, मैं तुम में सबसे अच्छा हूँ, और तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के लिए, बच्चों के लिए अच्छा हो। इस हदीस का एक पस मंजर है, वो बता के अपनी बात खत्म करूंगा। असल में मदीना, मक्के में क्या होता था, मक्के के मर्द जो है ना, औरतों पे गालिब रहते थे, कंट्रोल मर्दों का होता था। और मदीने की औरतें जरा मदीने के मर्दों पे गालिब रहती थी। मदीने वाले जरा नरम दिल होते थे, आज भी हैं। अब मक्के वाले जरा टाइट रहते थे। तो जब मक्के से लोग हिजरत करके मदीने आए, साहबा, यहां आकर के उन्होंने मदीने की औरतों से शादियां की, तो यहां पर मामला जरा उल्टा होने लगा। तो यहां पे मदीने की औरतें अपने शौहरों के पे गालिब रहती थी, तो मक्के वालों को यह अच्छा नहीं लगता था, ये तो यार उल्टा हो रहा है। तो मार देते थे औरतों को। तो एक वक्त ऐसा आया कि जब ज्यादा मारने लगे लोग,
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا, کوئی عورت کو نہیں مارے گا. اب سارے صحابہ نے ہاتھ کھینچ لیا. اب بھائی نبی کا آدمی نہیں آ گیا, نبی کا حکم آ گیا, تو کوئی بھی نہیں ڈنڈا چلا سکتا, کوئی نہیں مار سکتا, ہاتھ نہیں چلا سکتا. تو اب جب مارنے سے منع کر دیا گیا تو عورتیں اتنا سر پہ چڑھ گئی, اتنا سر پہ چڑھ گئی کہ اب وہ شیر ہو گئی, ایک دم مورچلی جس کو بولتے کہ اب تو ہمارا کا بگاڑ رہے ہو, اب تو نبی نے ہی منع کیا, اب مار تھوڑی نہ پئی ہو. ہاں تو اب پریشان ہو گئے صحابہ. تو حضرت عمر آپ کو پتا ہے جلالی صحابی تھے, غصے والے, جوشیلے. انہوں نے آ کر کے شکایت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب سے آپ نے مارنے میں پابندی لگائی ہے عورتیں سروں پہ چڑھی جا رہی ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت عطا کر دی, اب مار سکتے ہو. لیکن وہ فارمولہ اپنی جگہ رہے گا کہ مار سکتے ہو لیکن تیز نہیں مار سکتے, چہرے پہ نہیں مار سکتے, ہڈی نہیں توڑ سکتے, چمڑی نہیں توڑ سکتے, ادھیر سکتے, وہ اپنی جگہ پہ باقی رہے. اب صحابہ نے جب پرمیشن ملا نا تو اتنی پٹائی ہوئی, اتنی پٹائی مدینے میں کہ پورا شور مچ گیا پورے مدینے میں. اتنی زیادہ پٹائی ہوئی عورتوں کی کہ نبی کے گھروں پر شکایت کرنے کے لیے عورتوں کی بھیڑ لگ گئی. کوئی باہر سے تو روبت چلی آتی, تو باہر سے روبت چلی آتی, بہت ماری گئے. بھیڑ لگ گئی. کائنات کے امام مدنی سردار باہر آئے, کیا تماشا مچا رکھا ہے, آخر یہ عورتیں کس بات کی شکایت کر رہی ہیں. صحابہ نے بتایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج آپ نے مارنے کی اجازت عطا کی ہے تو لوگوں نے اپنی بھڑاس کھول نکالی ہے. آپ نے فرمایا میں نے تو اس طرح مارنے کے لیے نہیں کہا تھا, اولئک لیسوا بخیارکم, جن لوگوں نے اپنی بیویوں کی بے تحاشا پٹائی کی ہے اچھے نہیں ہو سکتے, اچھے نہیں ہو سکتے. مجھ کو دیکھو میں سب سے اچھا ہوں, لیکن کسی بیوی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے نہیں مارا. آپ نے پرمیشن تو دیا لیکن خود نہیں مارا. تو اخلاق یہی ہے کہ میرے بھائیوں, مار دھاڑ وہ اچھی چیز تھوڑی نہ ہے, یہ تو بہت شدید ضرورت ہو تب آدمی اس کا استعمال کر سکتا ہے, یہ ایک آپشن ہے. لیکن جہاں تک ہو سکے اس سے پرہیز کرنا ہے تاکہ ہماری اس دواجی زندگی جو ہے خوشگوار رہے. تو عورتیں, میں اپنی بہنوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں, آپ اپنی زندگی کو خوشگوار بنائیے. آپ 3 کام کر لیجئے. ایک تو شوہر کے مزاج کو سمجھ لیجئے, قسم اللہ کی کوئی عورت اگر اپنے شوہر کے مزاج کو سمجھ لے اور مزاج سمجھ کر اس کی فرما برداری کرنے لگے, اب فرما برداری پہ جنت ہے. کوئی عورت یہ نہ کہے, بہت سی عورتیں کہتی ہیں کہ کل بتیاں ہم نہیں مانی, ان لوگ کے لیے نہیں ہے, شوہروں کے لیے نہیں ہے کہ وہ ہماری بات مانے. میرے بھائیوں, اطاعت فرما برداری یہ عورت کے لیے ہے, مرد کے لیے نہیں ہے. کہیں بھی کوئی حدیث مجھے آج تک نہیں ملی کہ جس میں اللہ کے رسول نے اور مردوں کو یہ کہا ہو کہ تم بھی اپنی بیویوں کی فرما برداری کرو. ہاں, مردوں کو یہ کہا گیا ہے, کیا کہا گیا معلوم ہے, استوصوا بالنساء خیرا, عورتوں کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرو, بھلائی کا معاملہ کرو. فإنہن عندکم عوان, اس لیے کہ عورتیں تمہارے گھروں میں قیدی کی طرح رہتی ہے, تمہارے ماتحت رہتی ہے, تمہارے اندر میں رہتی, اس لیے ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرو. یہ سب چیزیں کہی گئی ہیں, لیکن یہ کہیں نہیں کہا گیا ہے کہ جو ہے مرد کو فرما برداری کرے عورت کی. ہاں, عورت کرے. تو ہماری بہنوں, اگر آپ کو اللہ اس فرما برداری پہ جنت دے رہا ہے تو کچھ گھاٹا ہے کا اسی فرما برداری پہ. کوئی عورت اگر نماز پڑھ لے, روزہ رکھ لے, نماز روزہ تو کامن ہے, یہ مرد بھی کریں گے عورتیں بھی کریں گی, 2 کام اشتراک کرنا ہے. اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کر لو, شوہر کی اطاعت کر لو. جنت کے 8 دروازے اللہ نے تمہارے لیے کھول رکھے ہیں, جس دروازے سے چاہو داخل ہو جاؤ. تو اب یہ نہیں کہنا کہ فرما برداری میں ہمارا کوئی گھاٹا ہے. تو شوہر کے مزاج کو سمجھ کے اس کی فرما برداری کرو. اپنے آپ کو مینٹین ذرا رکھو. شادی بیاہ کے لیے بڑا سجتی سمرتی عورتیں, مگر شوہروں کے لیے نہیں سجتی. تو اپنے آپ کو مینٹین کرو اپنے شوہر کے سامنے, باہر کے لیے نہیں, گھر کے لیے, شوہر کے لیے. اور اسی طریقے سے اچھا پکا کے کھلاؤ. اگر شوہر کے دل میں جگہ بنانی, گھر بنانی ہے نا, تو یہ راستہ منہ سے ہو کے جاتا ہے.
समझ गए ना। शौहर को अच्छा, बहुत सी औरतों को किचन में कोई दिलचस्पी नहीं होती। हाँ, वो सोचती है ना होटलों पे प्लेट चाटने की आदत, चलो फलाने का बाद फलाने ढाबा पे। हाँ, और ढाबा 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 ढाबा। हाँ, घर में किचन में दिलचस्पी पैदा करो, अच्छा पका के खिलाओ, अपने आप को मेंटेन रखो, अपने शर्मगाहों की हिफाजत करो, अपने शौहर के लिए बनाओ सिंगार करो, और शौहर के मिजाज को पहचानो। कसम अल्लाह की, किसी औरत का घर कभी उजड़ने नहीं पाएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि मौला तमाम भाइयों को, हम शौहरों को भी, मर्दों को भी औरतों के हुकूक समझने की, उनके साथ अच्छा मामला करने की अल्लाह तौफीक बख्शे, और इन बीवियों को भी अपने शौहरों के हुकूक समझने और उसको सही मानों में अदा करने की, और इस्लाम ने जो मकाम अता किया है उस मकाम की हिफाजत की मौला तमाम बहनों को अल्लाह तौफीक इनायत फरमाए। आमीन व तौफीक इल्ला बिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।